हमारे नबी का तरीका क्या है? बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, ग़ज़वा खंदक का मौका था तो हम खंदक खोद रहे थे, एक चट्टान इतनी मजबूत आई कि वो टूटती नहीं थी। तो हमने नबी अलैहिस्सलाम को जाके शिकायत की कि या रसूलल्लाह चट्टान नहीं टूट रही। आप अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, आप अलैहिस्सलाम ने कुदाल उठाया और कहते हैं कि एक ज़रब लगाई और वो सारी की सारी चट्टान जो है बिल्कुल रेत की तरह बैठ गई। नबी अलैहिस्सलाम का मौजज़ा ज़ाहिर हुआ। और वो कहते हैं कि जब नबी अलैहिस्सलाम ने कुदाल उठाई तो आपके पेट मुबारक से वो चादर हट गई, तो हमने देखा आपने पत्थर बांधे हुए हैं फाके की वजह से। तो सहाबा किराम ने कहा या रसूलल्लाह, तो आपने फरमाया कि 3 दिन से मैंने कोई चीज नहीं खाई। अच्छा, जाबिर बिन अब्दुल्लाह ने जब ये हालत देखी तो वो फौरन अपनी बीवी के पास आए और कहा कि कोई अनाज वगैरह है। तो उन्होंने कहा कि एक सा रखी हुई है गंदम या आटा, एक सा समझ ले तकरीबन 3 किलो आज का बनता है, पौने 3 किलो। तो 3 किलो में कितने लोग खाना खा सकते थे? और एक छोटा सा बकरी का एक बच्चा है, उसको मैं ज़बह कर लेती हूं, तो तुम नबी इस्लाम के कानों में जाके कह देना कि या रसूलल्लाह आज आपकी हमारे यहां दावत है, आपने 3 दिन से कुछ नहीं खाया। जाबिर बिन अब्दुल्लाह ने कान में आके हुजूर को सरगोशी की, या रसूलल्लाह 2-4 बंदे लेके अपने साथ आ जाए, मैंने इतना सा खाना बनाया। लेकिन वो अल्लाह के नबी थे, वैसे बात तो नहीं थे। नबी इस्लाम ने उसी टाइम अनाउंसमेंट की कि आज सब लोग जाबिर बिन अब्दुल्लाह के घर जाएंगे, हमारी दावत है। अब जाबिर बिन अब्दुल्लाह परेशान हो गए कि मैं खाना तो जो है वो 8-10 बंदों का है। तो नबी इस्लाम ने उसी वक्त फरमाया कि जाबिर, मेरे आने तक तुमने हंडिया को चूल्हे से नहीं उतारना और रोटियां पकानी नहीं शुरू करनी, सिर्फ आटा गूंद के रखना है। नबी इस्लाम तशरीफ लाए, आपने दुआ फरमाई, अपना लुआब दहन मुबारक उस हंडिया में डाला और आटे में डाला और फरमाया कि तुमने इस हंडिया में से बस सालन निकालते रहना है और ये जो आटा है इसके ऊपर से कपड़ा नहीं हटाना, इसमें से आटा निकाल के रोटियां पकाते रहना है। सरकार 10 बंदों का खाना था, 100 बंदों ने नहीं खाया, 1000 साहबा ने वो इतना सा खाना खाया। और जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ ले गए, हमने जब हंडिया हटा के देखी उतनी ही थी जितनी के पकाई गई थी और आटा भी उतना ही था जितना कि हमने गूंदा था। वो जाबिर बिन अब्दुल्लाह ने रसूलुल्लाह को नहीं खिलाया, अल्लाह ने अपने नबी के जरिए सहाबा किराम को खिलाया था। इंजीनियर अली मिर्जा साहब, आपको शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से इतनी तकलीफ क्यों है? आप हर जगह हर वीडियो में ज़्यादातर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के, तमाम बुजुर्गान दीन के बारे में जो अनाप शनाप बकते हो, क्या इससे हासिल क्या होता है? क्या उनकी मकाम मर्तबे में कोई कमी आ जाती है? ये तो वही मिसाल हुई ना जो यजीद ने कायम की थी, यानी अहले बैत के ऊपर जुल्म व सितम करके और उनको शहीद करके वो चाहता था कि मेरा मकाम मर्तबा ऊंचा हो जाए और अहले बैत का मकाम मर्तबा घट जाए। मगर हासिल क्या हुआ? आज तक दुनिया यजीद पर लानत करती है और जिसने यजीद को मुसलमानों की गर्दनों पर मुसल्लत किया था उन पर भी लानत करती है। तो आप क्या साबित करना चाहते हैं? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह पर, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह पर और तमाम बुजुर्गान दीन हस्तियों पर भौंक भौंक कर क्या उनके मकाम मर्तबा कम करना चाहते हो? तुम्हारे कम करने से कम नहीं होगा जिनका अल्लाह ने मकाम मर्तबा ऊंचा किया हो। उनके मकाम मर्तबे को तुम जैसे आलिम क्या घटाएंगे? जानते हो शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कितना बड़ा काम किया है और आप किस दौर में आए हैं। इस्लाम का जो यानी सिस्टम था वो दरहम बरहम हो चुका था, यानी 650 बरस जो बनु उमैया बनु अब्बास के हाथों में हुकूमत रही, इन लोगों ने इस दीन का सिराजा बखेर दिया था। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जैसी हस्ती उस दौर में आई और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और अहले बैत के क्या मकाम क्या मर्तबे हैं आपने बताया और तमाम नशिस्तों में अपनी आपने सिवाय नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की
سیرت بیان کرنے کے اور کیا ہی کیا ہے، آپ نے تو ہر بار ہر جگہ اور اپنے سارے دور میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کرنے میں ہی گزار دی۔ دوستو، ان کے برابر تمہارے کون سے بزرگ ہیں جن کے تم پیروکار ہو، جن کی تم تقلید کرتے ہو؟ ایک طرف تو کہتے ہو کہ ہم کسی کی تقلید نہیں کرتے، مگر تم اگر تقلید کرتے ہو تو کن کی کرتے ہو؟ محمد بن عبد الوہاب نجدی، ابن تیمیہ، یعنی جنہوں نے تصوف سے انکار کیا ان کی تم پیروی کرتے ہو، اور جنہوں نے غیب کو نہیں سمجھا، یعنی غیب ان کی سمجھ میں نہیں آیا، تو انہوں نے غیب کی بات کرنے والوں کو یعنی غلط قرار دیا اور ان کے بارے میں طرح طرح کی تعویلیں پیش کی۔ دوستو، خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری وہی شخص ہے نا، وہی ہستی ہیں جنہوں نے ایک کوجے میں انا ساگر کو بھر کر دکھایا اور جے پال جادوگر جیسے جادوگر کو مرکیاں کھلائی، اور آپ نے بھارت جیسے دیش میں اسلام کا پرچم لہرایا۔ آج تم ان کو کیا کہتے ہو کہ وہ تو صاحب مسلمان ہی نہیں تھے تمہارے حساب سے، کہ انہوں نے کلمہ پڑھایا لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ۔ شرم حیا کرو، جب تمام علماء دین کی یہ رائے ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی خودی کو بھول کر، یعنی اپنی خودی کو بھول جائے اور اللہ رسول کی یاد میں وہ فنا ہو جائے، اگر اس کی زبان سے کوئی ایسے الفاظ نکلتے بھی ہیں تو اس کا کوئی اس کو جرم نہیں کہہ سکتے، نہ ہی کوئی سزا۔ اس کے بارے میں اللہ نے بھی قلم اٹھا لیا ہے، تو تم کون ہوتے ہو ان کے بارے میں اس طرح کی باتیں کرنے والے؟ شیخ عبد القادر جیلانی محی الدین سبحانی ہی وہ ہستی ہیں، جب آپ سیرت نبی بیان کرتے ہیں تو ایک پادری وہاں آتا ہے اور کہتا ہے کہ کیوں بیکار ان مسلمانوں کا بیوقوف بنا رہے ہو، تمہارے نبی سے بڑے مرتبے والے تو ہمارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں۔ آپ نے اس کو سمجھانے کی بہت کوشش کی۔ آپ نے فرمایا کہ دیکھو، ہر نبی کا اپنا اپنا مقام ہے، اللہ نے ہر نبی کو مقام الگ الگ دیے ہیں، وہ تمہارے ہی نبی نہیں، وہ ہمارے بھی نبی ہیں، مگر ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاؤں سے افضل ہیں۔ اس نے کہا کہ ہمارے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے تو مردوں کو بھی زندہ کیا ہے، تمہارے نبی نے تو کوئی ایسا معجزہ بھی نہیں دکھایا، کوئی ایسا معجزہ بھی نہیں کیا۔ آپ نے فرمایا مردوں کو زندہ کرنا کوئی بڑا کمال نہیں ہے، یہ نبی کیا، یہ تو ان کے غلاموں کے غلام بھی کر سکتے ہیں۔ مگر وہ پادری ان کی بات سے مطمئن نہیں ہو رہا تھا۔ تب آپ کو زلال آیا اور آپ نے فرمایا کہ تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ تمہارے نبی نے کوئی مردہ زندہ نہیں کیا، ہم کیسے ان کو بڑا مانیں؟ دوستو، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ ہستی ہیں جو اس پادری کے ساتھ گئے قبرستان میں اور قبر کے ایک مردے کو زندہ کیا اور اس کے بارے میں بھی بتایا کہ یہ تمہارا باپ ہے اور تمہیں کوئی وصیت کرنا چاہتا تھا، مگر اس وقت یہ وصیت نہیں کر پایا، اب اس سے پوچھ لو۔ اس نے دیکھا واقعی اس کا باپ تھا وہ، اور اس نے پوچھا کیا وصیت کرنا چاہتے تھے؟ اس نے بتایا۔ اس پادری کو یقین ہو گیا کہ واقعی شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا جب یہ عالم ہے
تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا کیا عالم ہوگا، اسی وقت وہ صاحب ایمان ہو گیا۔ تمہاری طرح نہیں جو کلمہ پڑھ کر بھی اور تم ایسے بزرگان دین پر بھونکتے ہو جو آل رسول ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی محی الدین سبحانی کوئی غیر سید نہیں ہے، آپ سیدی گھرانے سے ہیں اور آپ حسنی اور حسینی ہیں۔ دوستو ہماری یہ ویڈیو آپ کو اگر پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ السلام علیکم۔